पार्लिमानी सेक्रेटरी महकमा हाउसिंग पंजाब सुल्तान तारिक बाजवा की गाड़ी को हादसा। डॉक्टर्स अस्पताल के करीब केनाल रोड पर गाड़ी को हादसा पेश आया। गाड़ी बेकाबू होकर सड़क से नीचे उतरकर दरख्त से टकरा गई। तफसीलात जानते हैं दुर्र नयाब से। जी दुर्र नयाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पार्लियामेंट सेक्रेटरी सुल्तान अली बाजवा थे जो गाड़ी में सवार थे और ड्राइवर उनका गाड़ी चला रहा था। डॉक्टर ऑफिसर से कबल जो है ये हादसा पेश आया। तेज रफ्तारी के बाद गाड़ी जो है मेन रोड से उतर के नीचे दरख्तों से जा टकराई और बहुत बुरा ये हादसा पेश आया जिसमें गाड़ी मुकम्मल तौर पर तबाह हो गई। ताहम ड्राइवर और सुल्तान अली बाजवा खुद महफूज रहे हैं और बताया जा रहा है कि अब उनकी हालत खतरे से भी बाहर है। जी ठीक है दुर्र नयाब, बहुत शुक्रिया आपका। अब यहाँ पर आपको बताएं, हरबंसपुरा रमज़ान बाजार में रोज़ादार शहरी सहरो अफ्तार के लिए बुनियादी अशिया ज़रूरियात की खरीदारी में मसरूफ़ हैं। शहरियों ने कहा कि घी और ऑयल की कीमतें ओपन मार्केट के बराबर हैं, उन्हें कम करने की अशद ज़रूरत है। हरबंसपुरा रमज़ान बाजार में ख़वातीन और मर्द सार्फिन की बड़ी तादाद सब्ज़ी, फल और गोश्त और दीगर अशिया खरीदारी में नजर आ रही है। ख़वातीन सार्फिन ने कहा कि घी और ऑयल की कीमतें ओपन मार्केट के बराबर हैं। हुकूमत रमज़ान बाज़ारों में घी और ऑयल की कीमतें कम करे, फलों के मयार को बेहतर बनाया जाए, गोश्त के स्टॉल को वाज़ेह जगह पर लगाया जाए, मटन और बीफ भी सस्ते दामों रखे जाएं। जोड़े पुल पर मरीम नवाज माँ और बच्चा सेहत मरकज़ की रिवैम्पिंग मनसूबे का संगे बुनियाद रख दिया गया। सूबाई वज़रा ख्वाजा सलमान रफ़ीक और ख्वाजा इमरान नसीर ने संगे बुनियाद रखा। मनसूबे से ख़वातीन और बच्चों को जदीद तिबी सहूलियात मुयस्सर आएंगी। जोड़े पुल पर मरीम नवाज माँ बच्चा सेहत मरकज़ की अपग्रेडेशन का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया। सूबाई वज़रा सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक और ख्वाजा इमरान नसीर ने संग बुनियाद रखा, जबकि शहरियों की बड़ी तादाद भी शरीक हुई। हुकाम के मुताबिक मनसूबे का मकसद ज़च्चा बच्चा को जदीद मयारी और बरवक्त तिबी सहूलियात फराहम करना है ताकि शहरियों को दूर दराज अस्पतालों का रुख ना करना पड़े। अपग्रेडेशन के बाद मरकज़ में जदीद मशीनरी, माहिर डॉक्टर्स और तरबियत याफ्ता अमला तैनात किया जाएगा। सूबाई वज़रा का कहना है कि मनसूबे से ज़च्चा बच्चा की शराबात में कमी आएगी और आवाम को सेहत की बेहतर सहूलियात उनकी दहलीज पर मैसर होंगी। पाइन एवेन्यू में MPA मलिक शहबाज अली खोकर की आवाम से मुलाकात। शहरियों ने हल्के के मुख्तलिफ मसाइल की निशानदही की। MPA ने मसाइल जल्द हल करने की यकीन दहानी करवा दी। मरकजी दफ्तर में भी 162 पाइन एवेन्यू में MPA मलिक शहबाज अली खोकर ने शहरियों और मुकामी नुमाइंदान से मुलाकात की। आसिफ खोकर, मियां फारूक, फैजान खोकर, मोती रहमान, अहमद अतहर, नसीरुद्दीन, मलिक अदील अनवर और मलिक जमशेद समेत दीगर अफराद शरीक हुए। मुलाकात के दौरान इलाके के मुख्तलिफ इंफरादी और इज्तिमाई मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू की गई, जबकि शहरियों ने बुनियादी सहूलियात की कमी की निशानदही भी की। MPA मलिक शहबाज अली खोकर ने मुतल्लिका इदारों से राबिता करके मसाइल के फौरी हल के लिए इक़दाम करने का अज़्म ज़ाहिर किया है। निज़ाम ब्लॉक इकबाल टाउन में MPA मलिक खालिद खोकर की आवाम से मुलाकात। मियां आसिफ इकबाल, मलिक रिजवान, मोहम्मद बिलाल और बाबर अली समेत दीगर शरीक हुए। निज़ाम ब्लॉक इकबाल टाउन में मरकजी दफ्तर PP 169 में MPA मलिक खालिद खोकर ने हल्के के रिहायशी और नुमाइंदगान से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान शहरी मसाइल पर तफसीली गुफ्तगू की गई, जिसमें MPA ने मसाजिद के एतराफ स्ट्रीट लाइट्स फौरी फाल करने की हिदायत जारी की। रमज़ान मुबारक के दौरान पानी की फराहमी बेहतर बनाने के हवाले से भी मुतल्लिका इदारों से रब्ता करने का फैसला किया गया। अवामी नुमाइंदे का कहना था कि रमज़ान में शहरियों को ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात फराहम करना अव्वलीन तरजीह है। दूसरी जानिब IG पंजाब अब्दुल करीम की ज़ेर सदारत इजलास कच्चा एरिया में पायदार अमन के लिए पुलिस इंफ्रास्ट्रक्चर ऑपरेशनल स्ट्रेटजी मज़ीद मजबूत बनाने बारे तजावीज़ से गौर आए। IG पंजाब का कहना था कि कच्चे के इलाकों में हुकूमती रिट बरकरार रखी जाए, शरपसंद अनासिर को दोबारा कदम जमाने नहीं देंगे। कच्चा पुलिस ऑपरेशन की भरपूर सरपरस्ती वसाइल फ्राहम करने पर वज़ीर आला पंजाब के शुक्रगुजार हैं। IG पंजाब का कहना था सालाना तरक्याती प्रोग्राम के तहत सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर, ह्यूमन रिसोर्स, लॉजिस्टिक्स प्रोजेक्ट्स की तकमील अव्वलीन तरजीह है। कच्चा एरिया में कायम थानों चौकियों के लिए मज़ीद बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ, जदीद थर्मल इमेजिंग कैमरे, क्वाडकॉप्टर्स आलात की खरीदारी अमल में लाई जाएगी। DI जेल ऑपरेशंस ने पुलिस लाइन्स किला गुजर सिंह में हफ्तावार अर्दल रूम का इनेकाद किया। 28 अपीलों की समाअत हुई। DIG ऑपरेशंस ने 15 सजाओं के खिलाफ दायर अपीलों पर दोबारा इंक्वायरी का हुक्म दिया है। 5 अपीलें मुस्तरद कर दी। अर्दल रूम के मौके पर अफसरान और जवान वेलफेयर के मामलात के सिलसिले में भी पेश हुए। DIG ऑपरेशंस ने जवानों के मसाइल के हल के लिए मुतल्लिका अफसरान को ज़रूरी हिदायत जारी की। मोहम्मद फैसल कामरान का कहना था कि फ़राइज़ मनसबी की
انجام دہی میں کوتاہی ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ محکمہ پولیس میں کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر سختی سے عمل کیا جا رہا ہے اور اختیارات سے تجاوز کرنے والوں کا کڑا احتساب ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اپنے فرائض احسن طریقے سے انجام دینے والے افسران اور اہلکار کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ محکمہ پولیس میں خود احتسابی کا مؤثر نظام موجود ہے اور عدل ظلم کا مقصد اسی عمل کو برقرار رکھنا ہے۔ نثار فاطمہ انسٹیٹیوٹ فار سیرت اینڈ ویمن اسٹڈیز کے زیر اہتمام کانفرنس فورم بقائے باہمی یکجہتی سماجی تعمیر نو اور مہذب قوم کی تعمیر میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے کردار پر تبادلہ خیال۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے کانفرنس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سے اظہار خیال کرتے ہوئے وفاقی وزیر احسن اقبال کا کہنا تھا کہ ہمارے تمام مسائل کا حل سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں موجود ہے۔ ہائر ایجوکیشن نے تمام نصاب میں اسلامک سٹڈیز کو لازم کروایا ہے۔ ہر مسلمان میں علم کے ساتھ اخلاق کا ہونا بھی ضروری ہے۔ کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہی تقاضا ہے کہ لاؤڈ سپیکر کو اپنی قوت خطابت سے توڑ دیا جائے مکے مار کے؟ کیا اس کا یہی تقاضا ہے کہ صرف سڑکوں پر لوگوں کو لا کر اور ان سے ڈنڈے سوٹے چلوائے جائیں؟ یا اصل تقاضا اس سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہے کہ کردار کے اندر وہ تبدیلی پیدا کی جائے کہ جس تبدیلی سے آپ نے ایک انقلاب کی بنیاد رکھی اور جو اس امت کا مشن ہے ہم اس کو کما حقہ ادا کر سکیں۔ سعودیہ سے آئے نامور پروفیسر محمد علی محمود نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک دوسرے سے محبت اور بھائی چارے کا درس دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تا قیامت پوری انسانیت کے لیے کامل نمونہ ہیں۔ The life of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam is rich with proactive methods that can serve as guiding principles for social reconstructions and protection of rights and status of marginalized segments of the society, particularly women. کانفرنس کے اختتام پر تمام مہمانوں کو یادگاری سوینئرز پیش کیے گئے۔ کیمرامین خرم سندھو اور انجم شہزاد کے ہمراہ ابوبکر شیخ، سٹی 42۔ ماہ رمضان میں پھل اور سبزی کی قیمتوں اور سپلائی کے کنٹرول کی کوششیں تو جاری ہیں، مگر منڈیوں اور بازاروں میں اقدامات کا فقدان ہے۔ سیکرٹری فوڈ سیفٹی اینڈ کنزیومر پروٹیکشن ڈاکٹر کرن خورشید کا بادامی باغ منڈی کا دورہ۔ سائلین نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ رمضان میں پھل اور سبزی کی قیمتوں اور سپلائی کنٹرول کی کوششوں کے باوجود منڈیوں اور بازاروں میں اقدامات کا فقدان دکھائی دیا۔ سیکرٹری فوڈ سیفٹی اینڈ کنزیومر پروٹیکشن ڈاکٹر کرن خورشید نے بادامی باغ منڈی کا دورہ کیا۔ کہتی ہیں مارکیٹ میں وزٹ کا مقصد قیمتوں اور سپلائی کو قابو کرنا ہے۔ صرف یہ کہ راوی منڈی بہت بڑی منڈی ہے، پورے پنجاب میں یہاں سے جو ہے وہ فروٹ اور ویجیٹیبل جو ہے وہ ٹرانسپورٹ ہوتی ہیں اور جاتی ہیں، تو یہاں سے جو ریٹ نکلتا ہے وہ الٹیمیٹلی باقی منڈیوں کو بھی افیکٹ کرتا ہے، تو اس سب کا جائزہ لینے کے لیے آئے ہوئے۔ دورے کے دوران سائلین نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ قیمتوں پر کنٹرول نہ ہونے کے برابر ہے۔ شہریوں نے سیکرٹری کے دورے کو علامتی قرار دے دیا۔ کیا ریٹ ملا ہے خربوزہ؟ ادھر 400 روپے کلو، 500 روپے بک رہا ہے منڈی میں، ادھر 240 روپے ریٹ ہے۔ ہم کیا جا کے بیچیں؟ ادھر جرمانے ہمیں ہوتے ہیں۔ کیلا اچھا 300 ساڑھے 300 بک رہا ہے، لسٹ پہ 230 ریٹ ہے، ہم کیسے جا کے بیچیں؟ کیلے، سیب، کینو، خربوزے پرچون ریٹ سے بھی مہنگے بکنے لگے۔ سائل کی شکایت پر مارکیٹ کمیٹی نے پھلوں کی اسپیشل قسم متعارف کرا دی، جسے ریٹ لسٹ میں شامل کرنا ناممکن بتایا گیا۔ پورے ٹرک میں سے صرف 50 درجن 5-10 لنگر ہوتے ہیں جو کہ اسپیشل ہوتے ہیں۔ اگر ہم اس کا ریٹ دے دیں تو وہ دکاندار اس کو ایکسپلائٹ کرے گا اور وہی ریٹ وہ سارا جو 450 درجن پورے ٹرک ہے اس پہ لگ جائے گا۔ اس لیے وہ اسپیشل ہم نہیں دے رہے ریٹ، ہم وہ ریٹ دے رہے ہیں جو عام عوام کے لیے ہے۔ ریٹ لسٹ اور اصل قیمت میں واضح فرق ہے۔ شہریوں نے پھلوں کی قیمتوں کو کم کرانے اور ریٹ لسٹ توجہ سے بنانے کی اپیل کر دی۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ طلحہ اشرف، سٹی 42۔ لاہور کو پاکستان کا پہلا چائلڈ فرینڈلی سٹی بنانے کا عزم۔ یونیسیف پنجاب کے ہیڈ رمیز بہبود کی ایل ڈی اے ہیڈ کوارٹر آمد۔ وائس چیئرمین ایل ڈی اے میاں مرغوب احمد اور ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق سے ملاقات کی۔ مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ایل ڈی اے اور یونیسیف نے لاہور کو چائلڈ فرینڈلی سٹی بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اجلاس میں کہا گیا کہ شہری علاقوں میں بچوں کی بہتر نشوونما اور جسمانی سرگرمیوں کی سہولیات کو ڈیولپمنٹ پلان کا حصہ بنایا جائے گا۔ اجلاس میں لاہور کو پاکستان کا پہلا چائلڈ فرینڈلی سٹی بنانے کے لیے تجاویز کا جائزہ لیا۔ ایل ڈی اے کی جانب سے بچوں کے لیے پارکس اور کھیلوں کی سہولیات کی فراہمی کے اقدامات کو یونیسیف کی جانب سے سراہا گیا۔ یونیسیف پنجاب ہیڈ رمیز بہبود نے کہا کہ آذربائیجان سے تعلق ہے، لاہور دل کے قریب ہے۔ اجلاس میں ڈائریکٹر وائس چیئرمین سیل عبید اقبال اور ڈائریکٹر میٹروپولیٹن عائشہ مطاہر نے بریفنگ دی۔ یونیسیف اور ایل ڈی اے جلد ایم او یو بھی سائن کرے گا۔
इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप रहिए सिटी 42 के साथ।